ओके फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू होने वाले पीएमएस के 2005 के सेकंड पार्ट के जनरल नॉलेज के सेकंड पार्ट को देखने जा रहे हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है फर्स्ट मुस्लिम विनर ऑफ नोबेल प्राइज। मुस्लिम्स में से फर्स्ट कौन है जिसे नोबेल प्राइज मिला था? अनवर सादात है, यासिर अराफात है, शीरीन आबिदी है या डॉक्टर यूनुस है। तो इसका आंसर है अनवर सादात। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज मेंट बाय आर्किपेलागो। आर्किपेलागो जो वर्ड है, इसका मीनिंग क्या है? क्लस्टर ऑफ आइलैंड यानी जजीरों का बहुत बड़ा झुंड, रॉक अंडर सी समंदर के नीचे रॉक, अ क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स या फूलों का बहुत बड़ा झुंड, या इनमें से कोई नहीं। तो आर्किपेलागो का वर्ड का मीनिंग है अ क्लस्टर ऑफ आइलैंड। The next question number 38, हेलेविटा इज द ओल्ड नेम। हेलेविटा किसका पुराना नाम है? जर्मनी का पुराना नाम है, स्विट्जरलैंड का पुराना नाम है, चाड का पुराना नाम है या स्पेन का पुराना नाम है? तो इसका आंसर है स्विट्जरलैंड। The next, कागली is a capital of। कागली किसका कैपिटल है? चाड का, रवांडा का, गियाना का या इथोपिया का? तो इसका आंसर है रवांडा। कागली रवांडा का कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, अलजबरा वाज इंट्रोड्यूस बाय। अलजबरा को किसने मुतारफ करवाया था? ख्वाज़मी ने, ज़िक्रिया राज़ी ने, जाबिर बिन हयान ने या ख़याम ने? तो अलजबरा जैसे कि हम जानते हैं, अलजबरा ख्वाज़मी ने इंट्रोड्यूस करवाया है। क्वेश्चन नंबर 41, आफ्टर पख्तून, पख्तूनों के बाद इन अफगानिस्तान विच इज़ बिगेस्ट ग्रुप ऑफ रेस, यानी पख्तूनों के बाद कौन सा ग्रुप सबसे ज़्यादा पाया जाता है? उज़्बेक पाए जाते हैं अफगानिस्तान में, ताजिक पाए जाते हैं, टाटन पाए जाते हैं या हज़ारा पाए जाते हैं? तो ये ताजिक पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, विच कंट्रीज रिलीजन इज शिंतोइज्म। शिंतोइज्म किस मुल्क का मजहब है? नेपाल का है, कोरिया का है, जापान का है या लेसोथो का है? तो शिंतोइज्म जो है वो याद रखिएगा, वो जापान का कंट्री रिलीजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप, यानी यूरोप का प्ले ग्राउंड किस कंट्री को कहा जाता है? इसके ऑप्शन है जापान को, डेनमार्क को, स्विट्जरलैंड को या इटली को? तो इसका आंसर है स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड को कहा जाता है प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, व्हाट इज बिग बैन। बिग बैन किस चीज़ का नाम है? कोई टावर है जिसका नाम है, कोई बेल है जिसका नाम बिग बैन है, कोई लाइट है या स्पोर्ट्समैन है? तो इसका आंसर है एक बेल है जिसका नाम है बिग बैन। क्वेश्चन नंबर 41, विच कंट्री वॉज डिस्कवर्ड बाय एबल टैस्मैन। एबल टैस्मैन ने कौन सी कंट्री दरियाफ्त की थी? हॉलैंड किया था, न्यूजीलैंड किया था, ग्रीनलैंड किया था या स्पेन किया था? तो एबल टैस्मैन ने, याद रखिएगा, न्यूजीलैंड को दरियाफ्त किया था। The next question is, where is Great Sandy Desert located? दुनिया का सबसे बड़ा सैंडी डेजर्ट की बात कर रहे हैं। सैंडी डेजर्ट कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में, रशिया में, इटली में या इंडिया में? तो इसका आंसर है जो सैंडी डेजर्ट है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर नंबर 47,
इंडिया इज कंस्ट्रक्टिंग, इंडिया जो बना रहा है अ किशन गंगा डैम, किशन गंगा डैम के नाम से वो किस रिवर पे बना रहा है? ऑन द रिवर। इंडिया इज कंस्ट्रक्टिंग अ किशन गंगा डैम ऑन द रिवर झेलम, झेलम पे बना रहा है, चेनाब पे बना रहा है, नीलम पे बना रहा है या सिंध पे बना रहा है? तो याद रखिएगा किशन गंगा डैम ये बना रहा है झेलम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, बोस्फोरस कनेक्ट, बोस्फोरस कौन से दो सी को कनेक्ट करता है? ब्लैक सी विद मारमारा सी, अज्ञान सी, रेड सी या रोज सी? तो याद रखिएगा बोस्फोरस जो है वो ब्लैक सी को कनेक्ट करता है मारमारा सी के साथ। नेक्स्ट, व्हाट इज मेन काज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, जो हमारी ज़मीन दिन ब दिन गर्म होती जा रही है तो इसका मेन काज क्या है, यानी इसकी मेन वजह क्या है? हमारी ज़मीन दिन ब दिन गर्म क्यों हो रही है? हाइड्रोजन गैस की वजह से, ऑक्सीजन गैस की वजह से, कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से या कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से? तो याद रखिएगा ये जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है ये हो रही है कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वजह से, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है और वो फिज़ा में ज़्यादा हो रही है जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, वेयर इज़ द हेड ऑफिस ऑफ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इसका हेड ऑफिस किस जगह पे है? न्यूयॉर्क में है, वाशिंगटन में है, जिनेवा में है या डेवोस में है? तो याद रखिएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेड ऑफिस है वो जिनीवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, व्हाट इज द टोटल पीरियड ऑफ ओटोमन एम्पायर, जो सल्तनत उस्मानिया थी उसका टोटल पीरियड कितना था? वो कहाँ से शुरू होकर कहाँ पे खत्म हुई है? तो ये 4000 टू 1790 तक गई है, 1200 टू 1917 तक गई है, 1299 टू 1922 तक गई है या फिर 1295 टू 1214 तक गई है? तो इसका आंसर है 1299, 1299 से लेके 1922 तक सल्तनत उस्मानिया का पीरियड है। The next question is 52. When objective resolution became the part of constitution first time, यानी जो objective resolution पास हुई थी उसको constitution का पार्ट कब बनाया, उसको कॉन्स्टिट्यूशन में कब शामिल किया गया? 12 मार्च 1973 को, 1977 में या 14 अगस्त 1985 में, या इनमें से कोई नहीं? तो याद रखिएगा इसको पहले तो शामिल नहीं किया गया तीनों आइन में, लेकिन एक स्पेशल ऑर्डिनेंस के तहत 14 अगस्त 1985 यानी 14 ऑफ अगस्त 1985 को इसको शामिल किया गया, तो इसका आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर 53, हड़प्पा जो है इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ, यानी ये किस दरिया के किनारे पर वाक़या है? बैंक ऑफ द कौन सा दरिया है जिसके किनारे हड़प्पा वाक़या है? रिवर रावी के किनारे वाक़या है, दरिया रिवर चनाब के किनारे वाक़या है, रिवर सिंध के किनारे वाक़या है या इनमें से किसी के भी नहीं? तो याद रखिएगा हड़प्पा पंजाब में है और ये रिवर रावी के किनारे वाक़या है। हड़प्पा is situated on the bank of river Ravi. The next question is, who was the father of sociology? सोशियोलॉजी का फादर किसको माना जाता है? अल-मसूदी को माना जाता है, इब्न खल्दून को माना जाता है, इब्न अरबी को माना जाता है या इनमें से कोई नहीं? तो फादर ऑफ सोशियोलॉजी कहा जाता है इब्न खल्दून को। The next question is, what is the total strength of Supreme Court judges in Pakistan? पाकिस्तान में जो सुप्रीम कोर्ट के टोटल जज हैं वो कितने हैं? वो 17 हैं, 18 हैं, 19 है या 20 है? तो याद रखिएगा इसका ऑप्शन ए, यानी टोटल सुप्रीम कोर्ट के जजेस पाकिस्तान में 17 हैं। Okay, next question number 56. There is no restriction in दीन, ये जो
آیت ہے از اے ورس، یہ آیت جو ہے یہ کون سی صورت میں ہے؟ تو سورہ علق میں ہے، یا سورہ رحمان میں ہے، سورہ البقرہ میں ہے، یا سورہ المائدہ میں ہے؟ تو یاد رکھیے گا کہ یہ جو آیت ہے there is no restriction in دین، تو یہ سورہ البقرہ میں ہے، یعنی مذہب میں کوئی جبر نہیں۔ Okay, next question number 57. Which Pakistani Prime Minister, کون سا پاکستانی Prime Minister died during his office؟ کون سا پاکستانی منسٹر جو ہے وہ اپنے ورکنگ کے دوران ان کی ڈیتھ ہوئی ہے؟ نوابزادہ لیاقت علی خان، ذوالفقار علی بھٹو، آئی چندریکا، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو یاد رکھیے گا نوابزادہ لیاقت علی خان ہے جن کی ڈیتھ ہوئی ہے ڈیورنگ ہز آفس۔ The next question is question number 58. The poet who was present. وہ کون سے شاعر ہیں جن کو قید میں ڈالا گیا تھا؟ علامہ اقبال ہیں، حفیظ جلندری ہیں، فیض احمد فیض ہیں، یا عفت عاشق ہیں؟ تو یاد رکھیے گا اس کا آنسر ہے فیض احمد فیض۔ راول پنڈی کانسپریسی کی وجہ سے فیض احمد فیض کو پریزن کیا گیا۔ نیکسٹ کوشچن، نائٹنگیل فلورنس، یہ جو نائٹنگیل فلورنس ہے واز اے برٹش، یہ برٹش تھی لیکن یہ کام کیا کرتی تھی؟ یہ رائل سرجن تھی، یہ نرس تھی، آرمی آفیسر تھی، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ یعنی اس کی وجہ شہرت کیا ہے؟ تو یاد رکھیے گا یہ ایک نرس تھی۔ نیکسٹ کوشچن از کوشچن نمبر 60. نیپولین بوناپارٹ، جی، نک نیم لٹل کارپورل، یہ کون تھے؟ واز ایمپرر اینڈ جنرل آف فرانس، ایمپرر اینڈ جنرل آف انگلینڈ، اینڈ ایمپرر نمبر سی ایمپرر اینڈ جنرل آف جرمنی، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو یاد رکھیے گا یہ نیپولین بوناپارٹ کا تعلق ہے فرانس سے، تو یہ ایمپرر اینڈ جنرل آف فرانس ہے ایک۔ نیکسٹ از ویئر از واٹرلو سچویٹڈ، واٹرلو جو جگہ ہے یہ کس جگہ پہ ہے؟ اٹلی میں ہے، فرانس میں ہے، اسپین میں ہے، یا بیلجیم میں ہے؟ تو یہ اس کا آنسر ہے یہ بیلجیم میں ہے، واٹرلو بیلجیم میں۔ کوشچن نمبر 62. بسمارک، اس کا میننگ ہے نون ایز اے مین آف بلڈ اینڈ آئرن، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ مین آف بلڈ اینڈ آئرن۔ تو یہ کس کو کہا جاتا ہے؟ فرانس کے پریزیڈنٹ کو کہا جاتا ہے، جرمن چانسلر کو کہا جاتا ہے، یا جرمنی کے چانسلر کو کہا جاتا ہے، یا پریزیڈنٹ آف رشیا کو کہا جاتا ہے، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو اس کا آنسر ہے جرمن چانسلر کو کہا جاتا ہے بسمارک۔ And the next question is what is term by Holocaust mean؟ جو ٹرم میں Holocaust اس کا میننگ کیا ہے؟ Killing of Jews by Nazis during First and Second World War، یعنی Jews کو قتل کرنا فرسٹ اور سیکنڈ ورلڈ وار میں، Killing of Jews by Nazis during First World War، Killing of Jews by Nazis during Second World War، Protecting of Jews by British during Second World War۔ تو اس کا آنسر ہے Killing of Jews by Nazis during Second World War۔ Next question number 64. حیات جاوید بک کا نام ہے was written by الطاف حسین حالی، جو الطاف حسین حالی نے لکھی ہے۔ About the life of، یہ کس کی زندگی کے بارے میں ہے؟ غالب، سر سید احمد خان، شیخ سعدی، یا محمد حسین آزاد کی؟ یعنی حیات جاوید جو کہ بک لکھی ہے الطاف حسین حالی نے
حیات جاوید was written by الطاف حسین علی about the life of. تو یاد رکھیے گا اس کا آنسر ہے سر سید احمد خان. The next is which is not the book of علامہ اقبال. ان میں سے کون سی بک علامہ اقبال کی نہیں ہے؟ بال جبرائیل، بانگ درا، اسرار خودی یا دشت صبا. تو یاد رکھیے گا یہ جو دشت صبا ہے یہ علامہ اقبال نے نہیں لکھی. باقی تینوں بک علامہ اقبال کی ہیں، بانگ درا، بال جبریل اور اسرار خودی. The next question is question number 66. The English poet جو انگلش پوئٹ ہے who died جن کی ڈیتھ ہو گئی in his young age اپنی بالکل ابتدائی ایج میں، یعنی وہ بہت ینگ تھے. جان کیٹس ہیں، ملٹن ہے، ٹینیسن ہے یا ڈبلیو بی ییٹس ہے. تو یاد رکھیے گا جان کیٹس ہیں جی. ان کی بہت ارلی ایج میں 26 یا 27 کی ایج سے جب ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. Question number 67. Paradise Lost was written by. Paradise Lost بک کا نیم ہے. یہ پوچھا گیا ہے کہ یہ کس نے لکھی ہے؟ ولیم شیکسپیئر نے، سیموئل جانسن نے، جان ملٹن نے یا چارلز ڈکنز نے. تو یاد رکھیے گا جو پیراڈائز لاسٹ ہے یہ لکھی ہے جان ملٹن نے. اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ کیسے ایڈم اور ایو جو ہے انہوں نے پیراڈائز لاسٹ کی ہے. The next question is novel جو ہے War and Peace was written by. یہ War and Peace جو ناول ہے یہ کس نے لکھا ہے؟ توماس ہارڈی نے لکھا ہے، سیموئل جانسن نے لکھا ہے، رابرٹ مور نے لکھا ہے یا لیو ٹالسٹوائے نے لکھا ہے. تو یاد رکھیے گا یہ جو War and Peace ہے یہ لیو ٹالسٹوائے کی بک کا نیم ہے. The next question is who is the author of Clash of Civilization. یہ جو بک ہے Clash of Civilization یہ اس کے رائٹر کا نیم کیا ہے، یعنی یہ کس نے لکھی ہے؟ تو یاد رکھیے گا اس کے آپشن دیے گئے ہیں سیموئل ہنٹنگٹن نے، چارلز ماؤنٹ نے، رابرٹ مور نے یا ان میں سے کوئی نہیں. تو سیموئل ہنٹنگٹن. نیکسٹ اس ویڈیو کا لاسٹ کوشچن ویئر از کرملن سچویٹڈ. کرملن جو جگہ ہے یہ کس کنٹری میں پائی جاتی ہے؟ رشیا میں، اٹلی میں، چائنا میں یا بیلجیم میں. تو یاد رکھیے گا یہ جگہ ہے کرملن، یہ رشیا میں پائی جاتی ہے. اوکے فرینڈ، تھینک یو سو مچ ویڈیو دیکھنے کے لیے.